बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक टर्म इस्तेमाल की जाती है ज़मीन ज़ादे या ज़मीन के बेटे और ज़मीन की बेटियाँ। ये वो लोग होते हैं जिनका ताल्लुक़ ज़मीनों से होता है। वैसे तो हर एक का ताल्लुक़ ज़मीन से होता है, लेकिन ये वो लोग होते हैं जो काश्तकार होते हैं, ज़मींदार होते हैं, और जो हरी भरी फसलें इनके हाथों उगती हैं, उनके दाने इनके हाथों पकते हैं। इस पूरे प्रोसेस को वो देखते हैं कि कुदरत कितनी मेहरबान है और कुदरत कितनी दयालु है, जिसका दिल बड़ा है। तो आम तौर पे जो पहले ज़माने में ज़मीनों पे बसने वाले लोग होते थे, उनके दिल बड़े होते थे। ये एक दूसरे की टो नहीं लगाते थे, अपने काम से काम रखते थे। सुबह सूरज उगने से पहले जो घरों से निकलते थे, इसे कहते थे सरगी वेला, और ये आराम से अपने मरबों पे जाते, बैलों को जोड़ते, हल चलाते, बीज बोते, पानी लगाते, और शाम को थके हारे वापस घर आते। इस बीच में उनकी बीवियाँ, उनकी बेटियाँ, उनकी माएँ सरों पे खाना रख के लेके जाती। दरमियान में कहीं कोई पर्या पंचायत होती, वहाँ बैठते, कोई शादी ब्याह होते, वहाँ लोगों के अपने अजीज़ों के साथ बैठते। बहुत कम, कोई रेयर होता होगा, कोई स्कैंडल बनता होगा, या मुमकिन है तब भी औरतें आपस में बैठे कुछ ना कुछ बातें तो करती होंगी, लेकिन मियाँ की टो नहीं लगाती थी। ये जो टो लगाने का मर्ज़ पैदा हुआ, इससे ख़ानदान छोटे हो गए। क्योंकि जब टो नहीं लगाते थे तो मर्द के साथ आप आसूदा होते थे और आजुर्दा नहीं होते थे, दुखी नहीं होते थे, तो औलाद पैदा होती रहती थी। औलाद की जो क्वांटिटी थी वो बढ़ती रहती थी, क्वालिटी का कोई इशू नहीं था। पर अब तो ये है कि जिस लड़की ने भी थोड़ी सी जमातें चार पढ़ ली हैं, वो अपने आप को हीर, रानी और हर चीज़ सस्ती पुन्नू समझती है, और वो सोचती है कि मेरा मियाँ सिर्फ मेरा है, वो किसी और की तरफ देखे क्यों। और अगर वो टो लगाने पे आ गई तो फिर अपनी ज़िंदगी बर्बाद करती है। मेरे पास चूँकि बहुत सारे केसेस आते हैं कि जहाँ टो लगाने के शौक़ ने ख़ानदान बर्बाद किए, तो मैंने एक रोज़ कागज़ पे बैठ के लिखा, क्या टो लगाना इतना शानदार काम है कि हर लड़की ये कर रही है? तो फिर मैंने उसके फ़ायदे लिखे। लाइक, आप फ़ायदों पे अगर इन्वर्टेड कॉमास कर लें तो आप नुकसान पढ़ लीजिए, लेकिन मैं उससे फ़ायदे ही कहूँगा। कुछ चूँकि जब आप कर रहे हैं तो इसका मतलब है आपको फ़ायदा फ़ील हो रहा है, उसका वज़न आप दे रहे हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ऐसी तमाम अपने मियों की टो लगाने वाली औरतों को ये होता है कि उनका दिल बुझ जाता है, उसमें से खुशी रुखसत हो जाती है, और एक मायूसी और एक पजमुर्दगी तारी हो जाती है। फिर आपका रोने को दिल करता है, फिर आपका हमदर्दी लेने को दिल करता है। दीवारों के साथ टेक लगा लगा के झाड़ू देते हुए भी रोती हैं, काम करते हुए भी रोती हैं, और आहें भरती हैं, और आहें जाके मियाँ को पढ़ती हैं। ये जो टो लगाने का मर्ज़ अगर कमज़ोर होता या ना होता तो ये जो मामूल की ज़िंदगी आपकी इतनी दुखी ना होती। दूसरा, टो लगाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आप अपने ख़ानदान को उसकी तफसील बता के सबके लिए एक फ़न टाइम पैदा कर देते हैं। आपकी मौजूदगी में, आपकी गैर मौजूदगी में, दे लव टू टीज़ योर हस्बैंड। उसको डिसरिस्पेक्ट करना, उसको बेइज्जत करना, उसको टॉन्ट करना, उसके बारे में वो जुमले कहे जाते हैं कि जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होता। आप सोचिए कि वो ना वैसा हो और आपने एक उसकी शक्ल बना दी, तो सबको, हम सारे ही बुरी बात पे बिलीव करने को फ़ौरन तैयार होते हैं। जो तीसरा बड़ा फ़ायदा होता है कि आप उसकी औलाद को अपने बाप से, उसकी मोहब्बत से, उसके रोल से, उसके आइडियलिज़म से बिल्कुल महरूम कर देते हैं। जिनका बाप आइडियल ना रहे, जिनका बाप उनका रोल मॉडल ना रहे, तो क्या मोहल्ले के कसाई को, नाई को वजह के रोल मॉडल बनाएंगे? किसको बनाएंगे? इनफैक्ट कि घटिया से घटिया जो भी उनको मिलेगा उसके साथ बैठेंगे, गप मारेंगे, चूँकि आपने उनके दिल में डाल दिया कि तुम्हारा बाप तो बहुत घटिया है। वो टेलीफोन करता है, वो मैसेज सुनता है, वो लड़कियों से बातें करता है, वो ये करता है। इशू इतना सा हुआ होगा, चले इतना सा मान लिया, इतना सा हुआ, पर फिर भी आपकी ज़िंदगी से बड़ा तो नहीं था, आपके रिश्तों से बड़ा तो नहीं था। रिश्ता या होता है या नहीं होता, बीच में जहर होती है। चौथा जो बड़ा फ़ायदा होता है वो ये कि आप मर्द के दिल से उतर जाती हैं। मर्द पहले तो आता था शाम को घर, अब जब आप उसको ताने दोगे, उसके फ़ोन के पासवर्ड ढूंढोगे और टो लगाओगे, और फिर उसके साथ उसे शर्मिंदा करोगे कि वो तुम्हारी माँ का फ़ोन आया था, वो तुम्हारी फ़लाँ का आया था, और तुम बड़े उसके साथ डायलॉग बोलते हो, और तुम्हारे मैंने मैसेज पढ़ ली। अल्लाह माफ़ करे, ऐसी ख़वातीन उल्टी हो जाती हैं। जगह जगह लोगों से राब्ता करके उनके मैसेजेस निकलवाने पे और लिस्टें निकलवाने पे पता नहीं क्या मिलता है। ये सारा जानने के बाद आप अपने असल मियाँ से उससे दूर हो जाते।
وہ آپ سے نفرت کرنے لگتا ہے، اس کی عزت آپ سے غیر محفوظ ہو جاتی ہے، اس کی جو چاہت ہے وہ بھی مشکوک ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ سوچو کہ وہ آپ کو دیکھ کے مسکرائے گا، آپ سوچو کہ آپ کے بچوں کو دیکھ کر اس کو اچھا لگے گا، اس کو تو گھر آنا زہر لگے گا۔ جس در و دیوار میں ہمارے لیے انتظار نہ ہو اور جن آنکھوں میں ہمارے لیے چاہت نہ ہو، ہم وہاں کبھی نہیں جاتے۔ اور اس کے بعد جو اگلا بڑا فائدہ ہوتا ہے یا نقصان ہوتا ہے وہ یہ کہ مرد اپنی عزت یا ٹیریٹری بچانے کے لیے آپ سے دور ہو جاتا ہے۔ پہلے شام کو آتا تھا، پھر وہ نہیں آئے گا، پھر وہ تب آئے گا جب سب بچے سو گئے ہوں گے، آپ بھی سونے والے ہوں گے، آ کے منہ پرے کر کے سو جائے گا، کمرہ الگ کر لے گا۔ اب آپ جبراً اس کے ساتھ جا کے لیٹ نہیں سکتے، آپ جبراً اس کے کمرے میں حصہ دار نہیں بن سکتے۔ وہ تبھی بنتے تھے جب وہ چاہتا تھا۔ اب آپ نے اس کے لیے ڈسگریس کرنے کے سارے مواقع فراہم کر دیے۔ کیوں کیے؟ اس ٹو لگانے سے۔ نہ تو آپ پولیس آفسر تھے، نہ تفتیشی تھے، نہ جج تھے، کچھ بھی نہیں تھے۔ آپ کا رول نہ اس کی ماں کا تھا، نہ اس کے باپ کا تھا، آپ اس کی بیوی تھے، اسپاؤس تھے، سول میٹ نہیں بنے۔ آپ نے اپنے لیے ایک جاسوسہ کا رول ڈھونڈا اور اپنی نارمل اچھی خاصی خانگی زندگی کو برباد کر لیا۔ سیانے کہتے ہیں بہت جگہ بے علمی یا کم علمی یہ برکت ہوتی ہے۔ ویسے تو وہ نادان لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے، پر گھر کے ان معاملات میں جہاں آپ کو مرد کے شب و روز کے بارے میں، ابھی آپ فوراً ڈنڈا لے کے میرے گرد نہ ہو جائیے کہ سر آپ مردوں کی سپورٹ کر رہے ہو۔ مرد آپ سے روٹھ کر کسی اور جگہ منہ لگا لے گا، دل لگا لے گا، برباد آپ ہو جاؤ گے۔ آپ کے بچے، آپ کا گھر، آپ کی زندگی، آپ اس رستے کو بند کر کے پھر کہاں جاؤ گے؟ ایک نیا تجربہ کرو گے۔ یہ زندگی کی یہ تجربے دیکھیں، کھانا ہم چھوڑ سکتے ہو، کپڑے چھوڑ سکتے ہو، پر رشتے بار بار نہیں چھوڑے جا سکتے۔ رشتوں کو نبھانا ہوتا ہے، رشتوں کو انگیز کرنا ہوتا ہے، رشتوں کو برداشت بھی کرنا ہوتا ہے، رشتوں کے مطابق ڈھلنا ہوتا ہے، یا رشتوں کو اٹریکٹ کرنا ہوتا ہے۔ وہ مرد کہیں اور بھی تو اٹریکٹ ہو رہا ہے، وہ کوئی پری ہے، کوئی حور ہے جو اس کو اٹریکٹ کر رہی ہے، وہ بھی تو کوئی عورت ہوگی۔ اس کی زبان ہوگی، اس کا لمس ہوگا، اس کے ناز و انداز ہوگے، تو آپ کو کیا وفات پڑتی ہے کہ آپ اس کو راضی نہیں کر سکتے۔ ایک بنا بنایا قانونی شرعی خوبصورت حق تھا، رشتہ تھا، استحقاق تھا، وہ آپ نے برباد کر دیا۔ جو آخری سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے، میں اسے فائدہ نہیں کہہ رہا، وہ یہ کہ آپ اپنے رب کی رحمت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ رب نے بالخصوص کیٹاگوریکلی منع کیا جاسوسیوں سے، ٹو لگانے سے۔ چونکہ ٹو کسی مرد کی لگے، کسی ادارے کی لگے، کسی بھی آپ فرد کی، گھر کی، قوم کی، برادری کی ٹو لگاؤ گے، وہاں سے کچھ چیزیں ایسی ضرور نکلیں گی جو انوانٹیڈ، انڈیزائرڈ اور ان ایکسیپٹیبل ہوتی ہیں۔ پہلے خبر نہیں تھی تو آپ چل رہے تھے، اب خبر ہوگی تو آپ کو تکلیف ہوگی۔ تو اے اچھی خواتین، آپ کو میں پیاری نہیں کہہ رہا، اے اچھی خواتین، آپ کو اچھا ہونا چاہیے، آپ کو پیارا بھی ہونا چاہیے۔ یہ جو مردوں کی ٹو لگانے کے چکر میں آپ احمق بنتے ہو، حماقت کی راہ پہ آپ بھٹک بھاگتے ہو اور کسی منزل پہ نہیں پہنچتے۔ جس جگہ پہنچتے ہو وہ منزل نہیں کہتے، وہ بربادی کا ایک اندھا کنواں ہے، اور اس میں جا کے آپ منہ کے بل گر جاتے ہو۔ اپنے میوں کو، ان کی غلطیوں کو، یا ان کے کچھ ایسی چیزوں کو درگزر کرنا سیکھو تاکہ آپ کے گھر بچے رہیں۔ اتنا رش ہو گیا ہے بے گھر عورتوں کا اور بے در عورتوں کا، جنہوں نے اپنے گھر توڑے ذرا ذرا سی بات پہ، پھر اپنے بچے لے کے وہ کبھی بھائی کے در پہ، کبھی کسی بہن کے در پہ، کبھی در بدر، کبھی اس کے در، کبھی اس کے در، اور وہاں آپ بے وقت ہوتے ہو۔ وہاں تو آپ کا اپنا گھر تھا، اپنا در تھا، اپنی چھت تھی، اپنا میاں تھا، کم کمزور تھا، خراب تھا، وہ تو آپ جانتے تھے، اور باقی تو آپ کی سب عزت، احترام اور ریگارڈ کرتے تھے۔ آپ کو وزن ہوتا ہے آپ کے سر کے سائیں کی وجہ سے۔ سر کا سائیں معذور ہو، کمزور ہو، کم تر ہو، اعلیٰ ہو، وہ ہمیشہ سر کا سائیں ہوتا ہے۔ سر کا سائیں مانا کرو، اس میں آپ کا فائدہ ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔